प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सर पे ईमान वालों की जिम्मेदारी दी है, मेरी बात को खूब अच्छी तरह जाने। एक आलिम दीन की जिम्मेदारी क्या बनती है? हकीमाना अंदाज बनाकर रखे। जिस तरह कोई डॉक्टर मरीज से नफरत नहीं करता, तो इसी तरीके से एक मुबल्लिग की जिम्मेदारी बनती है वो हकीमाना अंदाज इख्तियार करते हुए दुनिया के हर मैदान में, हर बस्ती में, हर बिरादरी में जाने की, हर कौम में जाने की, हर मकाम पे जाने की, हर जमात में जाने की। ईमान वालों को, नबी के गुलामों को, ईमान वालों को इजाजत है वहां जाएं, वहां बैठने की भी इजाजत है, खाने की भी इजाजत है, उनसे बात करने की भी इजाजत है, उनसे दुआ सलाम की भी इजाजत है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हकीमाना तरीका दिया है सिर्फ तबलीग के लिए, दीन की दावत के लिए, जो रास्ता हमवार किया है, जो आसानियां पेश की हैं, जो अहले किताब या यहूद में घुसने के लिए जो आसानियां अल्लाह तबारक व तआला ने दी है। कुरान को उठाओ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को पढ़ो, कितनी आसानियां रखी हैं। तो हमारे जिन भाइयों में बदअकीदगी का गंद फैला हुआ है हमारी नजर से, हमारे नजरिए से, तो हम उसके लिए कोशिश करें, मैदान में उतरे, मगर अंदाज हमारा सही होना चाहिए। और अगर हम इतने सख्त फैसले ले लेंगे, हम तो उसके घर में कदम नहीं रखेंगे, हम तो उसके यहाँ पे जाएंगे नहीं। वजह क्या है? वो मेरे पीर की नहीं मानता, वो मेरे उस्ताद को नहीं मानता, मेरे उस्ताद से नफरत करता है, वो मेरे उस्ताद की बात को नहीं मानता, मेरे उस्ताद को नहीं, मेरे पीर को नहीं मानता, तो मैं उसको मुसलमान नहीं मानता। ये बातें वो लोग करते हैं जिन्होंने पीर की जात को मयारे ईमान बना रखा है, जिसने अपने पीर को, अपने बाप दादाओं को कोई भी ऐसे नाम दिए हैं, ऐसी बुनियाद उनको डाल दिया है, जो ये कहता है जो मेरे पीर को न माने, मेरे उस्ताद को न माने, मेरे बुजुर्ग को न माने, गैर नबी के लिए ऐसा नजरिया पेश करना, ऐसी बात पेश करना, ये जरा सोच कर देखें इसके लिए शरई हुक्म क्या है, असलाफ क्या फरमाते हैं, इमाम अहले सुन्नत क्या फरमाते हैं। किताबों को उठाकर देखें। जो किसी गैर नबी के बारे में, किसी जात के बारे में जो उसको मेयारे ईमान बनाए, वो मुसलमान ही नहीं। सर्च करो इसके बारे में। जो गैर नबी के बारे में मेयारे ईमान बनाता है, उसको ईमान की बुनियाद साबित करे, ईमान की बुनियाद बनाए, तो मेरे भाई अपने दिमाग का इलाज कराएं। आगे चलते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हकीमाना दावत के तरीके अता किए, हर मैदान में उतर जाओ, दुनिया के हर कोने में जाओ, दुनिया की हर बिरादरी में जाओ, मुबल्लिगीन के लिए, नबी के गुलामों के लिए अपना नूरानी चेहरा लेकर, नूरानी जिंदगी लेकर हर मैदान में उतरने का हुक्म है। लेकिन तुमने पहले अपने लिए मुश्किलात खड़ी कर ली कि फला के पास ना जाना, फला के पास मत खाना, उसकी चारपाई तोड़ देना, अगर तुम्हारे होटल में आ जाए होटल में आग लगा दो, तुम्हारे घर में आ जाए घर में आग लगा दो। ऐसा कोई बेवकूफ दुनिया में देखा? मौलवी के सिवाय ऐसी बेवकूफी की बात कोई नहीं कर सकता, क्योंकि सारी दुनिया के अंदर क़यामत तक के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने मसला के रसूल आज़म के बारे में फैसला फरमा दिया। तो अल्लाह तबारक व तआला का डिसीजन है, जो मसला के रसूल के खिलाफ हुआ उसका ठिकाना जहन्नम की वादी है। लेकिन बाप दादाओं के मसला का कोई जिक्र नहीं है। जो अपने बाप दादाओं के मसलक का प्रचार करते फिरते हैं, दुनिया में अपने पीरों के मसलक की बात करते हैं, तो यार अगर रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस मुबारक की बात आ जाए, आपके तरीके की बात आ जाए, आपके सिराते मुस्तकीम अल्लाह तबारक व तआला का अता के वो रास्ता, अगर उसकी बात आ जाए, रसूलुल्लाह की निस्बत पे जान कुर्बान कर देने का हुक्म है। मगर किसी अपने हजरत या अपने पीर के नाम पे जान कुर्बान करने का हुक्म नहीं है, लेकिन अपने बाप दादों का, अपने बड़ों का एहतराम करना हमारी जिम्मेदारी है।
کسی کی شان میں گستاخی کرنا، غلط بولنا اسٹیج پر کسی کا بھی، میرے دوستوں مجمع میں چوراہے پر اپنے بڑوں کی شان میں غلط بولنا، سخت بولنا، علماء کی شان میں غلط بولنا، تو یہ ایمان کی شان نہیں ہے، یہ مسلمان کی شان نہیں ہے، ایمان کا تقاضا نہیں ہے، بلکہ عملی طور پر اس کو حدیث کے اندر کفر کہا گیا۔ یعنی اپنے بڑوں کی شان میں غلط بولنا، مسلمان کو گالی دینا، اپنے پیروں کو گالی دینا، اپنے علماء کو گالی دینا، آیا کہ میرے گھر کا ہو، آیا کہ میری جماعت کا ہو یا کسی دوسری جماعت کا ہو، اپنے شہر کا ہو یا دوسرے شہر کا ہو، اس کو گالی دینا غلط، مطلب یہ ہے سر عام اس کے لیے غلط بولنا ہے۔ اس کے لیے اسلام کے اندر سخت منع ہے، کیونکہ یہ طریقہ حکمت کے خلاف ہے، ان سے فتنے ہوتے ہیں، اور فتنہ پیدا کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ناپسند تھا۔ جو ہمارے دعوت کے کام کے لیے فتنہ بنے، جو دین کی اشاعت میں فتنہ بنے، اس جائز کام کے لیے بھی میرے بھائی ہم کو کرنے کا، یعنی وقتی طور سے رکنے کا حکم ہوتا ہے، ایسا کلام کرنے کا حکم نہیں ہوتا، ایسی بات کرنے کا حکم نہیں ہوتا۔ ایک بات مجھے یاد آ گئی، کیونکہ بعض لوگ اس پر تھوڑا سا کمنٹ کریں گے، سوچیں گے یار ایسا جائز بھی ہو اور اس کو کرنے کے لیے ہم ناپسند کریں، ایسی کیا بات ہو گئی؟ تو میں آپ کو، ہم جو ہماری عوام، جو بریلوی عوام، اہل سنت عوام میں ایک طریقہ رائج ہے کہ محرم کے مقدس مہینے میں وہ شادی بیاہ کرنا ناجائز سمجھتے ہیں عام عوام، کیونکہ علماء تو جانتے ہیں جائز ہے، لیکن وہ بھی نہیں کرتے، اس وجہ سے نہیں کرتے کہ عوام میں فتنہ ہوگا، لوگ ہم سے سوال کریں گے یار اس مہینے میں، یہ تو سوگ کا مہینہ ہے، شادی نکاح نہیں کرنا چاہیے، لیکن شریعت میں معاملت نہیں ہے، علماء کرام جانتے ہیں۔ تو میرے بھائی فتنے سے بچنے کے لیے علماء کرام اس کام کو انجام نہیں دیتے، وہ لوگ بھی نہیں کرتے، تو جائز ہے مگر کرتے نہیں، علماء بھی نہیں کرتے۔ ہمارے ایک بھائی نے پاکستان کی سرزمین پر شادی کی یا ولیمہ کیا، باہر کچھ بھی کیا، محرم میں کیا، خوشی کا پروگرام تھا، نسبت کسی خوشی کے پروگرام سے ہو گئی، کیا طوفان مچا دیا علماء اہل سنت نے۔ مطلب علماء کرام یعنی اپنی جہالت کا پروف دیتے ہوئے اس اللہ کے بندے کے خلاف ہو گئے، شاعر اسلام کے خلاف طرح طرح کی کمنٹیں، طرح طرح کی باتیں، طرح طرح کے فتوے لگانا شروع کر دیا۔ تو یہ آج ہمارے مسلمانوں کا حال ہے، کم سے کم یہ جان لیا ہوتا ہے یار یہ جائز ہے ناجائز ہے، ثواب ہے یا نہیں ہے، گناہ ہے کیا ہے۔ محرم کے مہینے میں نکاح کرنے میں گناہ نہیں ہے، شریعت کے اندر معاملت نہیں ہے، لیکن ہم از راہ عقیدت ایسا نہیں کرتے ہیں، یہ بات علیحدہ ہے، لیکن از راہ شرع اجازت ہے یا نہیں ہے یہ معاملہ علیحدہ ہے، لیکن جائز ہے، لیکن اس کے بعد بھی نہیں کرتے ہیں۔ تو میرے بھائی میں کہوں گا حدیث میں ذرا ڈھونڈو، کہیں پر ڈھونڈو، کیا سر عام کوئی ایسا قانون اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو تعلیم فرمایا؟ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہو جو اپنے آپ کو مسلمان کہلاتا ہو اور تم سے محبت رکھتا ہو اور تمہاری حفاظت کی رات دن فکر کرتا ہو، تمہارا وہ بھائی چاہے کسی برادری سے ہے، کسی مکتبہ فکر سے ہو، کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ان بستیوں میں ان کے پاس جانے میں اپنے جانے کو اپنے اوپر حرام کر لو؟ بلکہ قرآن کے اندر واضح طور پر آتا ہے جو چیزیں تم پر رب نے حلال کی ہیں ان کو اپنے لیے حرام نہ کرو، جو راستہ چلنا تمہارے لیے جائز ہے اس راستے کو اپنے لیے حرام نہ کرو۔ جس دین کی تبلیغ کے لیے لوگوں کے پاس جن بستیوں میں جانا تمہاری ذمہ داری ہے، ان بستیوں میں جانا اس کام کو اپنے اوپر ناجائز نہ کرو، اپنے اوپر حرام نہ کرو، یہ ذمہ داری ہماری بنتی ہے۔ ہم نے کیا کیا؟ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہماری زندگی کس طرح گزر رہی ہے؟ اللہ کے بندوں، نبی کے غلاموں، اس کے بارے میں فکر کرو۔